हाँ तो दोस्तों, उसने उनकी लाज तो रख ली, यानी उनका नाम नहीं बताया और उस राज को अफ़शा नहीं किया, लेकिन ये बात दुनिया को बता दी कि ये लोग क्या करते हैं। और ये भी बताना ज़रूरी था कि मालूम हो लोगों को। जब उसने ये कहा था कि क्रिकेटर्स अपने तस्दीक शुदा अकाउंट से मुझे मैसेज भेजते हैं, ज़ाहिर है मैसेज क्या भेजते होंगे, खैर सगाली का कोई पैगाम तो नहीं भेजते होंगे, दोस्ती करने के लिए ही कहते होंगे और उनकी तारीफ़ करते होंगे। पहले तारीफ़ की जाती है, चाहे कितने ही आम सी शक्ल सूरत की लड़की हो, उसकी तारीफ़ ज़रूर पहले की जाती है, फिर उसके ऊपर कोई जाल डाला जाता है या दोस्ती की ऑफ़र की जाती है और उसके बाद फिर मामलात आगे बढ़ते हैं। तो ये है नई नस्ल की अदाकारा नवाल सईद। नवाल सईद मॉडलिंग से इंडस्ट्री में आई थी, इसके बाद उन्होंने गुलकारी का आगाज़ किया। अब ये ड्रामों में आ रही हैं। कुछ ड्रामे इनके बहुत मशहूर हैं, ये बहुत पसंद की जाती हैं। कुछ लोग इन्हें इसलिए भी बहुत पसंद करते हैं कि ये बात बहुत साफ साफ करती हैं और बिल्कुल सही कहती हैं। ये जो कुछ कहती हैं, इन्होंने ये कहा था एक दफ़ा कि क्रिकेटर्स इन्हें मैसेज भेजते हैं, इनकी तारीफ़ करते हैं और दोस्ती की ऑफ़र करते हैं। तो एक न्यूज़ कास्टर हैं, यूट्यूब पर ही हैं, नौजवान, तो उन्होंने ये कहा था, तो इसमें बुरा मानने की क्या बात है, आप अदाकारा हैं, आपको कोई भी ऑफ़र ये कर सकता है। लेकिन दोस्तों, उनकी बात अपनी जगह दुरुस्त होगी, उनका नज़रिया है, लेकिन बात यह है कि जिस तरह नवाल सईद ने पसंद नहीं किया, उस तरह बहुत से लोग, बहुत सी औरतें, बहुत सी लड़कियां पसंद नहीं करती ये कि उन्हें कोई मैसेज भेज के ये कहे कि आप बहुत खूबसूरत हैं। हर लड़की आपके ये कहने से पहले कि आप बहुत खूबसूरत हैं आईना देख चुकी होती है, उसे मालूम है कि क्या है, उसके माँ बाप, बहन भाई, दोस्त अहबाब उसके आसपास होते हैं, वो उसे बता चुके होते हैं कि वो कैसी है। अच्छा, नवाल सईद ने ये बात कही थी कि मैं तो एक अदाकारा हूँ, मेरे मद्दाह मुझे सराहते हैं क्योंकि उन्होंने मेरा काम देखा है, मेरे ड्रामे देखे हैं, मेरी आवाज़ सुनी है और मुझे मॉडलिंग करते हुए इश्तहारात में देखे हैं, तो वो मुझे सराहते हैं। ये बात तो समझ में आती है। लेकिन क्रिकेटर्स इस तरह का कोई हवाला नहीं देते कि आपको फ़लाँ ड्रामे में देखा था या आपकी फ़लाँ जगह आवाज़ सुनी थी या आपका कोई इश्तहार देखा था। वो सिर्फ़ खूबसूरती की तारीफ़ करते हैं और दोस्ती की ऑफ़र करते हैं। वो ग्रीन शर्ट वाले होते हैं, वो पाकिस्तान के नुमाइंदा होते हैं, उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए और ये बात नवाल सईद की 100% दुरुस्त है। लेकिन उन्होंने उस क्रिकेटर का या उस खिलाड़ी का नाम नहीं लिया था। अब एक प्रोग्राम में जब ये शामिल हुई तो इनसे पूछा गया कि बताइए कि वो कौन था। उन्होंने नाम अब भी नहीं लिया और इन्होंने अच्छा किया, किसी की इज़्ज़त रख ली, किसी की लाज रख ली। ये इनकी एक और खूबी सामने आई है। नाम नहीं लिया इन्होंने, लेकिन जो उनका नुक्ता नज़र था उन्होंने, नवाल ने बयान किया और ये बहुत अच्छी बात थी। अब उसी हवाले से इनसे पूछा गया कि बताइए कि वो कौन था। उनसे ये भी पूछा गया क्या वो शादीशुदा था, तो नवाल सईद ने कहा ज़रूरी नहीं है कि जो दोस्ती की ऑफ़र कर रहा है या मुझे बहुत खूबसूरत कह रहा है वो गैर शादीशुदा ही हो सकता है वो शादीशुदा भी हो। तो अब इन्होंने यहाँ कोई तस्करा नहीं किया, लेकिन इनसे बार बार ये कुरेदा गया कि कौन था वो, और इन्होंने नाम लेके नहीं दिया। और फिर उनसे कहा गया कि क्या वो शोएब मलिक थे, क्योंकि उसके बाद ही शोएब मलिक की शादी हुई है। बात यह है दोस्तों कि एक खुद बुद लगी हुई है। शोएब मलिक का जो अफेयर था सना जावेद से, वो उनके करीबी हलकों को तो पता था, लेकिन आवाम को ये मालूम नहीं हो सका। आवाम जो ऐसे ही किसी को इश्तहार में देख के और ड्रामों में देख के भी आपस में रिश्ता जोड़ देती है, वो इस मामले में मुंह की खा चुकी है। ये नाकाम रह गए हैं। अब वो उनको ये है कि हमें कैसे मालूम नहीं हुआ, तो ये खोदते रहते हैं कि हो सकता है सना जावेद से पहले शोएब मलिक ने नवाल सईद को ऑफ़र की हो सकता है वही हो। अब ये कह रही हैं कि ज़रूरी नहीं है कि वो शादीशुदा हो और ज़रूरी नहीं है कि वो गैर शादीशुदा भी हो, लेकिन इन्होंने नाम लेके नहीं दिया। ये बहुत अच्छा किया, नवाल ने उसकी लाज रख ली और इसका मतलब है ये लोगों के भरम भी रखती हैं, लोगों की इज़्ज़त भी रखती हैं, लोगों की इज़्ज़तों का पास भी रखती हैं और ये अच्छी राजदा भी हैं, लोगों के राज को भी छुपा लेती हैं। लेकिन नवाल ने कहा, एक बातचीत के दौरान मेरे मुंह से
یہ بات نکل گئی تھی، یعنی کہ وہ یہ بات ہی نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن ایک بات چیت کے دوران ان کی زبان پھسل گئی اور ان کے منہ سے کرکٹرز کے حوالے سے یہ بات نکل گئی، لیکن انہوں نے کہا کہ یہ بات جھوٹی نہیں تھی، جو انہوں نے بات کی وہ غلط نہیں تھی، انہوں نے صحیح بات کی تھی۔ اور انہیں بہت کریدا گیا اور ان سے پوچھا گیا کہ کرکٹرز کے نام لے لے کر ان سے پوچھا گیا کہ کیا یہ تھے، کیا وہ تھے، کیا وہ والے تھے، کیا وہ تھے، یہ شادی شدہ، غیر شادی شدہ، نئے پرانے، سب سے، لیکن انہوں نے کسی کا نام نہیں لیا، کسی پہ ہاں نہیں کی، بس وہ مسکراتی رہی۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارے جو ساتھی اداکار ہیں اگر وہ ہمیں آفر کریں تو بات سمجھ میں آتی ہے، لیکن جب کرکٹرز کرتے ہیں آفر دوستی کی تو تھوڑی سی پریشانی ہوتی ہے کہ یہ کیوں کر رہے ہیں۔ نوال سعید کو اپنی ذات سے زیادہ ان کرکٹرز کی عزت کا خیال ہے جو پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں، کہ اس طرح تو ان کی بے عزتی ہوگی۔ نوال سعید کے سامنے تو ان کی عزت تو گئی کیونکہ وہ ان باتوں کو پسند نہیں کرتی ہیں، لیکن انہوں نے ان کی لاج رکھ لی، نام نہیں لیا کسی کا، اور وہ مسکراتی رہیں لیکن نام لے کے نہیں دیا، اور یہ بہت اچھی بات ہے۔ اور انہوں نے یہ تک کہہ دیا کہ ہو سکتا ہے وہ شادی شدہ ہو سکتا ہے غیر شادی شدہ ہو، کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور وہ مسکراتی رہیں۔ ایک بات اور بتائی ہے نوال سعید نے کہ ایک بھارتی مداح تھا، اس نے باقاعدہ شادی کی آفر کی تھی، تو یہ ایک اچھی بات ہے کہ شادی کی ہی آفر کر دی تھی ڈائریکٹ، کوئی دوستی ووستی کا، خیر سگالی کا پیغام نہیں بھیجا تھا اس نے۔ اور پھر انہوں نے ایک بات اور یہ بتائی کہ ان کے ایک دیرینہ دوست تھے نور حسن، ان کے ساتھ مل کے انہوں نے ایک برائیڈل شوٹ کیا تھا، تو ان کے رشتہ داروں نے جب وہ اشتہار دیکھا تو ان کے والدین سے فون کر کے یہ پوچھا کہ آپ نے اپنے بیٹے کی شادی کر دی اور ہمیں بتایا بھی نہیں۔ لوگ اس طرح سے کرتے ہیں، اب جو ان کی سوچ ہوتی ہے نا لوگوں کی، وہ اسی کے مطابق چلتے ہیں، وہ کبھی دوسرے کے بارے میں نہیں سوچتے۔ تو انہوں نے اس وقت یہی کہا تھا کہ آپ لوگ پاکستان کے نمائندہ ہیں، آپ کی عزت پاکستان کی عزت ہے، آپ لوگ ایسا نہ کریں، کیونکہ میسیجز جو ان کو بھیجے گئے تھے، اور یقیناً یہ میسیج کوئی ایک نہیں ہوگا، کئی ہوں گے، اس لیے انہوں نے یہ بات کی تھی۔ تو وہ سارے میسیجز جو ان کے پاس آئے تھے تصدیق شدہ اکاؤنٹ سے تھے۔ اس کے علاوہ وہ کہتی ہیں کہ میں اپنے مداحوں کی شکر گزار ہوں کہ وہ میرا کام پسند کرتے ہیں اور میرے کام کے حوالے سے ہی بات کرتے ہیں، کرکٹرز یہ نہیں کرتے۔ اور نوال کا یہ کہنا ہے کہ میں جس شعبے میں ہوں تو میرا یہ خیال ہے کہ میرے پاس ماڈلز کے میسیجز آنے چاہیے، اداکاراؤں کے آنے چاہیے، گلوکاروں کے آنے چاہیے، لیکن میرے پاس کرکٹرز کے آتے ہیں جنہیں پڑھ کر میں حیران ہوتی ہوں اور سوچتی ہوں کہ کیسے نمائندہ ہیں یہ پاکستان کے، جو کسی لڑکی کو میسیج کر کے اور اس کی تعریف کر رہے ہیں۔ بڑی عجیب بات ہے، ایسا ہونا نہیں چاہیے، یہ نوال نے کہا ہے، اور نوال نے 100% یہ بات صحیح کہی ہے کہ جن لوگوں کو پاکستان کی نمائندگی کرنی ہے اور کر رہے ہیں وہ نہ اپنی عزت کا خیال کرتے ہیں نہ دوسرے کا۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ہم اگر اداکار ہیں تو ہم لوگوں کو محظوظ کرتے ہیں، انٹرٹین کرتے ہیں، لیکن یہ گرین شرٹ والے تو ملک کی نمائندگی کرتے ہیں، لہٰذا عجیب لگتا ہے۔ اور یہ راز انہوں نے اپنے اندر ہی رکھا۔ اب جس نے میسیج بھیجا تھا کرکٹر نے وہ جانے، یہ جانے اور اللہ جانے، اس کے علاوہ کسی تیسرے کو انہوں نے نہیں بتایا کہ ان کو کس نے میسیج بھیجا تھا، لیکن انہوں نے اس پہ اس وقت بھی حیرت کا، تعجب کا اور تھوڑا سا برہمی کا بھی اظہار کیا تھا کہ یہ کرکٹرز ایسے میسیج کیوں بھیجتے ہیں۔ ان کی نوال سعید کی بات درست ہے، ضروری نہیں ہے کہ ہر اداکارہ یا ہر ماڈل یا ہر گلوکارہ جو منظر عام پر آ گئی ہے اس کو ہر کوئی میسیج بھیجنا شروع کر دے، شادی کی آفر کرنا شروع کر دے، دوستی کی آفر کرنا شروع کر دے۔ یہی بات ہے، اگر اس اداکارہ نے، نوال سعید نے یہ کہہ دیا ہے کہ آپ لوگ یہ کیا کرتے ہیں، آپ لوگ ایسا نہ کریں، تو بات صحیح ہے کہ خدا را اس طرح نہ کیا کریں۔ میں ہوں فرزانہ روحی اسلم، آپ نے اس چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجئے تاکہ میرا اور آپ کا ساتھ جاری رہے۔